बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद इरफान वज़ीर ZS मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म से आज जो हमारा टॉपिक है वो हकीकी कामयाबी जो कि हमारी इस जो आने वाले बच्चे हैं जो इस वक्त तालीम हासिल कर रहे हैं उनके जहनों के अंदर हकीकी कामयाबी जो है उसका तसव्वुर जो है वो किसी और तरह से बैठा हुआ है। उसके ऊपर जो है वो थोड़ी सी आपके साथ गुफ्तगू करना चाहते हैं। इसके अंदर सबसे पहले मैं आपको पिछले तकरीबन 3-4 महीने हो गए हैं, मैंने अपनी क्लास में एक बच्चों की क्लास थी, उसके अंदर मैंने उनको जाकर पूछा कि आप सब बच्चियां ये बताएं कि आप क्या बनना चाहती हैं। तकरीबन वो 30 की क्लास थी। यकीन माने उन 30 बच्चियों में से 29 बच्चियों ने अपना प्रोफेशन लिखा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं जी बनना चाहती हूँ, मैं जी इंजीनियर बनना चाहती हूँ, मैं जी कंप्यूटर साइंस की इंजीनियर बनना चाहती हूँ, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहती हूँ, मैं प्रोफेसर बनना चाहती हूँ, मैं वकील, जो भी अपने प्रोफेशन के जो है वो मुतल्लिक सब ने जो है वो प्रोफेशन के मुतल्लिक लिखा। सिर्फ एक बच्ची ऐसी थी जिसने ये लिखा कि मैं अच्छा इंसान बनना चाहती हूँ। ये अंदाज़ा लगा लें कि हमारे सोसाइटी के सर्वाइवल की और जो बच्चे कामयाब होना चाहते हैं या अपनी ज़िंदगी को कामयाबी की तरफ लेकर जाना चाहते हैं उनके जहनों के अंदर ये वाला कॉन्सेप्ट, प्रोफेशनल कॉन्सेप्ट जो है वो किस कदर भरा हुआ है। मैं इसी तनाज़र के अंदर एक कामयाबी का पहलू जिसके ऊपर मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर ये चीज़ जो है वो बड़े वाज़े अल्फाज के अंदर बताई है कि कामयाबी जो है वो क्या है, हकीकत में कामयाबी क्या है, जो कि हमारे बच्चे जिसको कामयाबी समझते हैं और वो कामयाबी के किस जुमरे के अंदर जो है या उसकी पार्टिसिपेशन जो है वो पूरी कामयाबी के अंदर कितनी है। सबसे पहले मैं उसको 4 हिस्सों के अंदर तकसीम करता हूं कि हकीकी कामयाबी या जिसको हम कामयाबी इंसान कह सकते हैं वो क्या है कि जिस इंसान ने अपने अल्लाह ताला को राजी कर लिया, जिस इंसान ने अपने खुदा को राजी कर लिया, अपने डिवाइन को राजी कर लिया, या उसकी जिंदगी उस रास्ते पर चली गई जिससे उसका भगवान अल्लाह ताला खुदा राजी हो गया, तो वो एक कामयाब इंसान है। तो ये सबसे पहले एक बहुत बड़ी कामयाबी का अगर हम स्पैन डिवाइड करें तो एक बहुत बड़ी कामयाबी एक इंसान के लिए ये है कि अगर उसने अपनी जिंदगी इस तरीके से गुजारी कि वो जहन्नम से बच गया और जन्नत में चला गया, तो वो एक कामयाब इंसान है। ये है हकीकत वाली कामयाबी और ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि जिस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने हमें इस जिंदगी के अंदर भेजा है वो ये है कि हमने अल्लाह ताला को राजी करना है। ये एक कामयाब इंसान है। अगर कामयाबी के जुमरे को थोड़ा सा छोटा करें तो हम ये कहेंगे कि एक दूसरे नंबर वाली कामयाबी इंसान कौन है? वो है कि जिसने अपने रिश्तों को निभा लिया और वो खुश हो गया अपने रिश्तों से, वो कामयाब इंसान है। तो ये एक छोटा लेवल हो जाएगा, यानी कि कामयाबी की दूसरी सीढ़ी है। हम कहेंगे कि ये इंसान कामयाब है जिसने अपने तमाम किस्म के रिश्तों को निभा लिया, जिसके अंदर हमारे वालिदैन आ जाते हैं, हमारे बहन भाई आ जाते हैं, हमारे अजीजो अकारब आ जाते हैं, हमारे हमसाए आ जाते हैं, हमारे साथ जितने भी हमारे दोस्त अहबाब हैं वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं कि जिनको हमने रिश्ते अपने निभा लिए तो वो हम कामयाब होंगे। और वो हमारी एक खुशी का एक बहुत बड़ा लेवल है जो कि आम हालात के अंदर इस वक्त जो है वो सोसाइटी के अंदर जो है वो मुमकिन नहीं है। तो ये एक इंसान कामयाब होगा जिसने अपने रिश्ते निभा लिए। तीसरे नंबर की कामयाबी ये है कि जिस इंसान ने अपनी जरूरियात पूरी कर ली वो भी एक कामयाब हो गया। और जरूरियात सिर्फ पूरी कर लेना ये एक बहुत छोटी सी कामयाबी है। ये एक कामयाबी की एक बहुत छोटी, जिसके अंदर जो है वो हमारी खुराक आ जाती है, हमारा रहन सहन आ जाता है और हमारा पहनने के लिए यानी कि रोटी कपड़ा और मकान जिस इंसान को मिल जाता है और वो इससे खुश हो जाता है, वो भी एक हम उसको समझते हैं कि ये एक कामयाब इंसान बन गया है। और कामयाबी की एक बहुत छोटी सी एक पहन ये है कि अगर किसी इंसान को सहूलियात मिल जाए, अच्छी गाड़ी मिल जाए, अच्छा मकान मिल जाए, अच्छा कारोबार मिल जाए और इस तरह की बहुत सारी चीजें जो हैं वो आ जाएं, तो हम कहेंगे कि ये इंसान भी कामयाब है। तो ये सोच लें कि हमारे जो बच्चे इस वक्त 16, 17, 18 साल की उम्र में हैं वो कामयाबी किस चीज को समझ रहे हैं कि वो एक छोटा सा स्पैन
جس کے اندر ہماری سہولیات موجود ہیں. یعنی کہ ایک اچھا ڈاکٹر بن کر وہ کیا کرے گا؟ ایک اچھا ڈاکٹر بن کر جو ہے وہ ایک اچھا گھر لے گا, ایک اچھی گاڑی لے گا, ایک اچھا اس کے پاس رہن سہن ہوگا, ایک اپنی لگیری لائف گزارے گا, اس لیے وہ اچھا ڈاکٹر بن رہا ہے یا ایک وہ ڈاکٹر بن رہا ہے. تو وہ ایک کامیابی کی ایک چھوٹی سی, یعنی کہ پوری کامیابی کے سپین صرف ایک وہ 5% ایک سہولیات ایک کامیابی ہے. تو ہمارا بچہ اس 5% کو حاصل کر رہا ہے صرف, یا اس کا جو سارا مائنڈ سیٹ ہے اس 5% کے اوپر لگا ہوا ہے, اور باقی جو بڑے بڑے سپین ہیں, جو اللہ تعالیٰ کو راضی کر لینا ہے, جو اپنے رشتوں کو نبھا لینا ہے, جو اپنی ضروریات کو پورا کر لینا ہے. اور ضروریات کو صرف پورا کرنا نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر ایک اور چھوٹی سی بات آتی ہے کہ اگر ہم صرف اور صرف اپنے لیے سوچ رہے ہیں تو یہ ہماری کوئی زندگی نہیں ہے, بلکہ ہمیں لارجر دین لائف سوچنا ہے کہ ہمارے جو بھی ہم کام کر رہے ہیں اس سے باقی دنیا کو کتنا فائدہ ہو رہا ہے. مثلا میں اگر ایک استاد ہوں تو میرا علم مجھے تو لازمی طور پر فائدہ دے گا, لیکن اس علم سے اور کتنے لوگ مستفید ہو رہے ہیں, اور ان مستفید ہونے والوں سے اور کتنے مستفید ہو رہے ہیں, اور ان مستفید ہونے والے سے اور کتنے مستفید ہو رہے ہیں. اگر تو یہ ایک سلسلہ جاری ہے تو پھر میرے علم حاصل کرنے کا فائدہ ہے. اور اگر یہ چیز موجود ہے کہ میرا علم صرف مجھے فائدہ دے رہا ہے تو یقین کریں انڈیویجول کو تو کوئی کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل حیوانیت کے برابر ہے, جس کو جو ہے وہ ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے وہ تصور نہیں کیا جا سکتا کہیں پر بھی. معاشرہ تبھی ممکن ہوگا جب میرے علم سے, میرے پروفیشن سے, میرے تمام کام کرنے سے باقیوں کو فائدہ ہوگا, اور باقی جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے اس تمام چیز سے بالا تر ہو کر کہ مجھے اس کا کتنا فائدہ حاصل ہو رہا ہے. تو یہ ایک میں صرف یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں اس پلیٹ فارم سے ان تمام لوگوں کو, ان تمام والدین کو, کیونکہ والدین ان اور ہمارے اساتذہ نے اور ہماری سوسائٹی نے ان بچوں کو صرف اس ایک چھوٹے سے پروفیشن کی طرف موو کیا ہوا ہے جو کامیابی کا ایک 5% جو ہے وہ حصہ ادا کرتا ہے ایک انسان کے پورے کامیاب ہونے کی طرف. تو ہمیں لازمی طور پر اپنے بچوں کو حقیقی کامیابی کی طرف جو ہے وہ ہمیں بتانا چاہیے. میں اس پوری اپنی بات کا خلاصہ یہ کر سکتا ہوں کہ ہاں, میں اس کو وائس ورسا کے اندر جو ہے وہ لے کر چلتا ہوں کہ ہم ناکام ہو جائیں گے اگر ہم نے اپنے اللہ کو راضی نہ کیا. ہم ناکام ہو جائیں گے یا ہم کامیاب نہیں ہو سکتے اگر ہم سے اپنے رشتے نہ نبھائے گئے, ہمیں اپنے رشتے نہ بچائے گئے. تیسری بات, ہم ناکام ہو جائیں گے اگر ہمارے پروفیشن کا, ہمارے علم کا یا ہماری تمام چیز کا فائدہ اگر دوسرے لوگ نہ اٹھا سکے. اور چوتھا جو ہے, اگر ہم نے صرف اپنے لیے کام کیا تو صرف ہم جو ہے وہ ناکام ہیں, ہم جو ہے وہ کامیاب کی ایک صرف 5% جو ہے وہ ہم کامیاب ہوں گے, تو 95% جو ہے وہ ہم کامیابی کے اوپر نہیں جا سکتے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ایک ڈائریکشن, ہمارے بچوں کی ڈائریکشن جو ہے وہ صحیح کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ جو 30 کی ایک کلاس تھی اس کے اندر ایک بچی نے صرف بولا کہ میں ایک اچھا انسان بننا چاہتی ہوں, تو میرے خیال کے مطابق ہمیں اپنے لیکچرز کے اندر, اپنے ٹیچرز کے لیکچرز کے اندر اس بات کو لازمی طور پر ہمارے والدین جو ہیں ان کو یہ بات جو ہے وہ لازمی طور پر بتانی چاہیے کہ حقیقی کامیابی جو ہے وہ کیا ہے. بہت